अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद। पिछले 5 दिनों में रिपोर्टेड किलिंग्स कराची के अंदर, टारगेटेड किलिंग्स, उनकी तादाद 60 हो गई है। आज सदर मुमलिकत ने जब पार्लिमान से खिताब किया, वो पार्लिमान जिसके अंदर से अपोजिशन ने पहली मरतबा एक मुतहिदा स्टैंड लिया है और वहाँ से बॉयकॉट किया, तो उस स्पीच के दौरान कराची के अंदर 3 टारगेटेड किलिंग्स हुई। हम समझते हैं कि शायद ज़्यादा हुई हों, लेकिन रिपोर्टेड 3 टारगेटेड किलिंग्स हैं। ये पाकिस्तान के फाइनेंशियल नर्व सेंटर का हाल है। अगर आप बलूचिस्तान के हालात देखें तो मैं बोलता जाऊंगा और प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो जाएगा। हर ज़िले के अंदर से, हर तहसील के अंदर से आपको कहीं ना कहीं ख़राबी की खबर नज़र आ रही है। इसके अलावा जो हालात है मैं उसके ऊपर नहीं जाऊंगा, लेकिन स्पीच के अंदर जो असेसमेंट थी पाकिस्तान की, वो इंतहाई अच्छी असेसमेंट थी और बहुत खूबसूरत पिक्चर सामने हमें नज़र आई स्पीच के हवाले से। अपोजिशन की तरफ से इसी बात पर खुशी का इजहार किया जा रहा है कि हमने स्पीच का बायकॉट किया और इससे हमने एक बड़ा नुक्ता साबित किया। आज के प्रोग्राम में मैं ये एक सिनिकल किस्म का नुक्ता उठाना चाहता हूं कि सदर साहब ने स्पीच की, सब अच्छा बयान किया, तो पाकिस्तान में क्या तब्दीली हो गई। ऑपोजिशन ने इकट्ठे होकर बायकॉट किया तो पाकिस्तान के अंदर क्या तब्दीली हो गई। हमारे साथ मौजूद हैं दो रिप्रेजेंटेटिव, सेनेटर तारिक अजीम साहब PMLQ की तरफ से, ख्वाजा साद रफीक साहब PMLN की तरफ से। आप मेंबर कौमी असम्बली हैं, आप सेनेटर हैं, दोनों का बहुत शुक्रिया। सेनेटर मौला बख्श चांडिया साहब नाज़रीन पीपल्स पार्टी की तरफ से हमारे पास आएंगे, कुर्सी उनकी खाली है, जब वो आएंगे यहाँ पे बैठ जाएंगे। लेट मी आस्क यू दिस साद रफीक साहब, क्या बड़ा काम किया आज आपने बायकॉट करके? क्या इससे बड़ा नुक्ता क्या साबित हुआ पाकिस्तान में? तलत भाई, गुजारिश ये है कि सदर का जॉइंट सेशन से खिताब तो एक कॉन्स्टिट्यूशनल रिक्वायरमेंट है। उन्होंने आना था, बात करनी थी। 3 बार उनका खिताब जो है वो अपोजिशन ने जब मुंतशिर हालत में थे सुना। मैं आज ये दावा नहीं कर रहा कि एक यूनाइटेड अपोजिशन मारज़ वजूद में आ गई है, लेकिन अपोजिशन का काम यही है कि अगर वो अपोजिशन है तो जहाँ वो इख्तलाफ है उसका इजहार करे। तो मैं समझता हूँ कि अगर बड़ा नुक्ता नहीं है तो ये छोटा नुक्ता भी नहीं है कि 3 साल में पहली मरतबा गो हमारी पार्टीज के अपने अपने एजेंडाज हैं, अपने अपने लीडर्स हैं, हमारे इख्तलाफात भी हैं, लेकिन जो पाकिस्तान की अबतर हालत है, बजाय मैं एक एक पॉइंट पे आऊँ, जो अबतरी है, ओवरऑल अबतरी है और खैर की कोई खबर ही नहीं है जैसा आपने कहा, उस पर हमने एक मुश्तरका एहतजाज रिकॉर्ड करवाया है और उनको बड़ा स्ट्रॉन्ग मैसेज और स्ट्रॉन्ग सिग्नल दिया है कि अगर आप अपना रवैया और आपकी जमात दुरुस्त नहीं करेंगे तो ये जो आज हमने आपकी तकरीर का मुश्तरका बायकॉट किया है, ये कल किसी वसी तर इत्तेहाद की अलामत बन सकता है, जिसके नतीजे में आपकी हुकूमत जा भी सकती है। ये आपने उनको एक पैगाम दे दिया है। हमारा ख्याल ये, आपका ख्याल ये पैगाम तारिक अजीम साहब दोबारा बताने की जरूरत है इस पैगाम की? तो बहुत मरतबा आप पहले पैगाम दे चुके हैं और माजरत के साथ आपकी क़ियादत और इनकी क़ियादत और दूसरे लोग जो आपके साथ थे, वो तो बड़ा इवेंट स्पेसिफिक किस्म का इत्तेहाद है। वो तो पकड़ पकड़ के आपको, चौधरी शुजात को मुझे पता लगा पकड़ पकड़ के बाहर लाना पड़ा। वो आ नहीं थे रहे वैसे, अगर आपने मजबूर ना किया होता। इस किस्म का इत्तेहाद जो है कितनी बड़ी स्टेटमेंट है। ऐसे खाम खा 4, 5, 6 घंटे टीवी के ऊपर डिबेट होती रही, क्या बड़ा नुकता है? सर तलत भाई, ये चेंज तो थी, ये तब्दीली थी। एक 3 साल पहले आज भी जब सदर साहब भी बात कर रहे थे तो पहले तो वही उन्होंने शुरू किया कि जी हमें इनहेरिटेंस में जो चीज़ें मिली थी, वही जो पुरानी उनकी बात होती है विरासत वाली। लेकिन 3 साल में ये होता रहा कि जब भी वो स्पीच की, लोगों ने आराम से प्यार से उनकी बात सुनते रहे। कम से कम वो जो बात पहले बात होती थी गो बाबा गो, या मुशर्रफ के ज़माने में शोर शराबा होता था, वो नहीं हुआ। लेकिन उसका गलत फ़ायदा उठाया गया। उसका चांस जो था, उनको एक बड़ा अच्छा चांस था कि इसका फ़ायदा उठाते, ये जो हनीमून पीरियड उनका चल रहा था उसका फ़ायदा उठाते। उसका फ़ायदा नहीं उन्होंने उठाया। उसके बिस्बत ये हुआ कि हम अपोजिशन वालों को लोगों ने ताने दिए कि ये एक फ्रेंडली अपोजिशन है, कोई बात ही नहीं करते, उसके खिलाफ कोई बात नहीं। आज जो मैसेज गया कि तकरीबन सारी अपोजिशन ने, और बशमूल मैं समझता हूं कि अगर MKM को आज वो ना समझाते टारगेट किलिंग के बारे में, जिस तरह आपने इशारा किया, तो शायद वो भी वॉकआउट कर जाते। जब उनको जाके कहा गया नहीं वो टारगेट किलिंग के बारे में बात करेंगे, तो वो बैठे रहे। तो एक बड़ा मैसेज गया उनको, उम्मीद है गया होगा। पहले तो वो शायद किसी चीज़ पे उनका असर नहीं होता उन पे, लेकिन शायद इसका असर हो उन पे कि वाकया हालात बहुत ख़राब है। ना करप्शन की बात की उन्होंने, ना महंगाई की बात की। चांडिया साहब, हमारे प्रोग्राम की रवायत है कि लाइव प्रोग्राम में हम लोगों को बिठाते और माइक लगाते हैं। गो अहेड जी। ना करप्शन की बात हुई, ना बेरोजगारी की बात हुई,
نہ مہنگائی کی بات کی گئی، کسی چیز کی بات نہیں گئی. بلوچستان کی جیسے آپ نے مینشن کیا کہ وہاں پہ ٹارگٹ کلنگ روز چل رہی ہے، وہاں پہ حالات جو خراب ہیں آپ کے سامنے ہیں، کوئی بات ایسی نہیں کی گئی. اچھی باتیں کی گئیں ساری کی ساری. اب یعنی یہ کہہ دینا کہ جی نیا پلان ہے، جو میں آپ کو بتاتا ہوں کہ نیا پلان کیا ہے جی، کہ اخراجات میں کمی کر دیں گے ہم، پاور سیکٹر میں ریفارم کر دیں گے. ارے بابا ابھی تو مارچ کا مہینہ ہے، 3000 میگا واٹ جو ہے بجلی کی کمی ہے. پبلک سیکٹر یعنی کہ پی آئی اے، اسٹیل مل، ریلوے وغیرہ میں ریسٹرکچرنگ کر موٹی سی بات کرو، یہ تمام باتیں اپنی جگہ پہ، لیکن صدر آصف علی زرداری کا چوتھا خطاب تو ہو گیا. آپ منتشر تھے تب بھی خطاب وہ کر رہے تھے، آپ متحد ہوئے تب بھی خطاب کر رہے ہیں. آپ نے 45 سے 46% لوگ نکال لیے جوائنٹ سیشن میں سے، پھر بھی ان کے اوپر کوئی اثر نہیں ہوا. پولیٹیکلی فرینکلی آپ کا احتجاج مینز نتھنگ. لیٹ می سے دس. طلعت بھائی میرا خیال آپ کا حق ہے یہ کہنے کا، ظاہر ہے آپ ایک سوال کی صورت میں آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں. مہربانی ہے، آپ نے بڑے شستہ اور شائستہ انداز میں یہ سوال کیا ہے، لیکن میں بڑے ادب سے اس سے اتفاق نہیں کرتا، اور سیاسی روایت کا یہ حصہ ہے. صدر نے اپنا آئینی تقاضا پورا کرنا ہے اور اپوزیشن نے جو معروضی حالات ہیں اس وقت کے، اس کے مطابق فیصلہ کرنا ہے کہ اسے کیا رول پلے کرنا ہے. یہ ایک پارلیمنٹری پریکٹس ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ جو آج ہم نے اپنا احتجاج ریکارڈ کرایا ہے، پچھلے 3 سال میں تو ویسا احتجاج ہم ریکارڈ نہیں کروا سکے. ایک اور اہم بات ہے، پنجاب اسمبلی میں آپ کو پتا یہ بڑا دلچسپ فنومنا ہے سیاست کے طالب علموں کے لیے کہ وہاں پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل کیو دونوں اپوزیشن میں ہیں، اور ایک طوفان برپا ہے. ایک تو ہوتا ہے نا اختلاف نہیں، ایک طوفان برپا ہے جسے میں سمجھتا ہوں پیپلز پارٹی اور شاید پی ایم ایل کیو کے بھی جو سینئر ایلیمنٹ ہیں انہوں نے شاید اس کو پسند نہیں کیا ہوگا. لیکن ہمارے یہاں جب ہم فیصلہ کر رہے تھے احتجاج کا، تو میرے سمیت جو ہم چند لوگ جنہوں نے اس پہلی میٹنگ میں تھے، پھر دوسری میٹنگ میں تھے، ہم نے یہ طے کیا کہ ہم نے احتجاج کرنا ہے مگر پنجاب اسمبلی کا بدلہ نہیں لینا. اگر ہم پرانے والے لوگ ہوتے تو ہم اینٹ کا جواب پتھر سے دیتے، لیکن آج بعض جگہوں پہ، بعض چینلز پہ اس کو الزام کے طور پہ بھی چسپاں کیا گیا. آپ کی مہربانی ہے، آپ نے نہیں کیا، تو لیکن ہم نے سوچا کہ احتجاج بھی کریں گے، احتجاج ریکارڈ بھی کروائیں گے، لیکن بدتمیزی نہیں کریں گے. لیکن وہ تو چودھری نثار نے شاید ایکسپلینیشن دی تھی ایک، جو میں نے سنی ان کی پریس کانفرنس، کہ اگر آپ نے تمام پارٹیز کو کسی irreducible منیمم ایجنڈا پر لے کے آنا تھا، تو اس کے اندر شاید یہ ضروری تھا کہ آپ ایسا نہ کریں. اس سے 2 باتیں. ایک پہلو یہ ہے جو چودھری نثار صاحب نے اشارہ کیا، اسی پریس کانفرنس میں ایک جملہ انہوں نے یہ بھی بولا تھا، ان میٹنگز میں وہ بھی موجود تھے، کہ ہم احتجاج سخت کرتے لیکن وہ احتجاج پنجاب اسمبلی کا رد عمل نہ ہوتا. یہ بھی انہوں نے اسی پریس کانفرنس میں. اچھا چاڑی صاحب، آج اپوزیشن نے احتجاج کیا. صدر صاحب کی تقریر جو تھی وہ بحیثیت صدر پاکستان تقریر تھی، بحیثیت نمائندہ پیپلز پارٹی تقریر تھی، بحیثیت سپوکس پرسن حکومت وقت کی تقریر تھی؟ وہ کیا تقریر تھی؟ صدر پاکستان تھے وہ جب تقریر کر؟ صدر پاکستان کی حیثیت میں خطاب وہاں کیا جا سکتا ہے، کسی اور حیثیت میں تو نہیں. ان کی باتوں پر تنقید ہو سکتی ہے اختلاف کر کے، اب آپ اس کو کسی بھی شخصیت کی تقریر قرار دیں، لیکن وہ صدر پاکستان کی. میں اس وجہ سے سوال کر رہا ہوں کہ جو میری سمجھ ہے اس قسم کی تقریر کی، وہ یہ ہے کہ اس کے 2 حصے ہوتے ہیں. ایک وہ حصہ ہوتا ہے جو حکومت وقت سپلائی کرتی ہے، جس میں وہ اپنی پرفارمنس شیٹ دیتی ہے. دوسرا حصہ وہ ہوتا ہے کہ صدر مملکت اپنے منصب کے مطابق اس کی تحقیق کرتے ہیں، اس کی تصدیق کرتے ہیں، یا اس کے اوپر تنقید کرتے ہیں اور مستقبل کی راہ کا تعین کرتے ہیں. تو صدر صاحب لگتا ہے کہ اپنا حصہ بھول گئے، آج حکومت کا حصہ پڑھ دیا انہوں نے سارا. نہیں، ایسا نہیں تھا. انہوں نے چند باتیں اپنے طور پہ کی ہیں، وہ کوئی حکومتی کارگزاری نہیں تھی. وہ آنے والے دنوں کے متعلق بات تھی، جو آج بھی کہیں ذکر تھا کہ قومی سلامتی کے متعلق. وہ کہتے ہیں ہماری پرفارمنس، ان کی پرفارمنس، وہ صدر پاکستان ہے نا. دیکھیے تو حکومت وقت تو ایک حصہ ہے. پارٹیوں نے اور میڈیا کے کچھ حصے نے ان کو کہاں تک صدر پاکستان تسلیم کیا ہے یہ ایک الگ بات ہے، لیکن وہ ان کا اس وقت جو ان کا خطاب تھا وہ صدر پاکستان کی حیثیت. تو تنقید کے مطابق انہوں نے پھر اپنے آپ کو ایڈجسٹ کیا. میرا خیال ہے انہوں نے وہ باتیں ساری پوری کی ہیں. اب تقاضائیں ہیں تنقید کے لیے کہ یہ نہیں کیا، یہ ایشو نہیں کیا. تو وہ سندھ میں ٹارگٹ کلنگ کا ذکر نہیں کیا، بلوچستان کے حالات کا میرا ذکر خیال میں نہیں جب کیا. کراچی کی بات کی تو ایک جامع سی بات ہے. کئی باتیں وہ پہلے بار بار کر چکے ہیں، اب وہ حکومت سے ہر بار جو حکومت کو لیکن کہا گیا ٹارگٹ ہے. کلنگ تو روز ہوتی ہے. ان کی بات ہوئی ہے. ٹھیک ہے، بلوچستان بالکل بھول گئے. نہیں، ایسا نہیں ہے. بلوچستان کے ایشوز پر جتنا بولے ہیں صدر صاحب، شاید ہی کوئی حکمران
इतना बोला वो बलूचिस्तान के इशू पर, वो बोले आज की तकरीर में शायद नहीं, जरूर नहीं, वो तो एक दे चुके प्रोग्राम, अब उसमें हुकूमत में बरामद करना तो चाहिए। ये जो बातें बाकी सारी की वो नहीं थी। ऐसे साद रफीक साहब मेरे जाने से ऐसे मेरी बात में तंज वंज करेंगे तो रिकॉर्ड टूट जाएगा, फिर ये हमारी रिवायत छूट जाएगी। अच्छा ऐसे करेंगे ना, चले मैं साद रफीक साहब से हमारे और आपके प्यार की रिवायत छूट जाएगी। नहीं, शाद रफीक साहब से ये पूछते हैं, अगर आपको सदर मुमलिकत की स्पीच का कोई हिस्सा कोट करना हो जो आपको नया लगा हो तो कौन सा कोट करें? कोई है ऐसा हिस्सा? नहीं, मैं अर्ज करूं कि ये एक माजरत के साथ चांदू साहब से ये भले करें, अच्छा, ठीक है, शुक्रिया आपका, शुक्रिया इजाजत का। गुजारिश ये है कि ये हम समझते हैं कि ये एक स्टीरियोटाइप तकरीर है और एक स्पीच राइटर ने लिख दी है और इस पे सोच समझ नहीं की गई है, और वो जो आपने नुक्ता उठाया था ना जी, वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। ये वही बात है जो हमने बार बार की है। इस दिक्कत यह है जरदारी साहब के साथ कि वो गैर जानिबदार रह नहीं सकते, जो मनसब सदारत का तकाजा है, क्योंकि वो 2 in 1 है। वो सदर जमात भी हैं, वो रियासत मुमलकत के सदर भी हैं। तो जब मुमलकत के सदर भी आप होंगे, आप वफाक की अलामत भी होंगे और साथ ही एक सियासी जमात के सरबराह भी होंगे, तो फिर आप वही बात करेंगे जो हुकूमत की परफॉर्मेंस है। सदर जो एक एल्डरली फिगर है और जो अपना एक विजन देता है वो नहीं आप दे सकते। सो आज की ये जो तकरीर है ये सदर के विजन से आरी तकरीर है, ये एक जमात के सरबराह की तकरीर है जो मनसब सदारत पर मुंतखब होकर फाइज हुआ है। एक सदर बताएं, अब भाई मेरे, एक सदर बताएं जिनकी सियासी वाबस्तगी नहीं थी और उन्होंने सदर का जो विजन था और वो जो कहते हैं ममलकत का विजन था, उस सदर का नाम तो बताएं। वो ये ठीक कह रहे हैं चांदियो साहब, इसका मतलब है जो बड़ा अच्छी बात आपके रफीक तारड़ थे, वो क्या स्टेट के सरबराह? अरे भैया बड़ी खूबसूरत, हमारा वजीर जो सदर था फजल, क्या वो था उस जमाने में? इतराज नहीं, ये ऐसा नहीं होता। मेरा ख्याल है ऐसा ही होता पाकिस्तान में। नहीं, ऐसा नहीं होता। इसका सिर्फ रिवायत है, ठीक हो रही है, अब ठीक होगी। भाई एक गलती अगर हमने की है, माजी में तो हमने 100 गलतियां की हैं, तो आप उसको दलील के तौर पे तो पेश नहीं जवाब है। जैसे हमें तकरीर को स्टीरियो बोल, ये बोल आप तक हम जरा नए नुक्ते लेके लेट्स टेक अ ब्रेक है। तारिक अजीम साहब हैज अ पॉइंट टू मेक ऑन दिस। ब्रेक लेते हैं, देखते हैं कि मुल्क के हालात क्या हैं और सदर के मनसब का तकाजा क्या है। तकरीर के हवाले से ही बात करेंगे, लेकिन 2-3 अहम नुक्ते उठाएंगे ब्रेक के बाद।